हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज आप सभी के सभी बहुत बढ़िया होंगे और वी आर बैक अगेन विद अ न्यू रिएक्शन वीडियो। सो आज की वीडियो होने वाली है हजरत आदम और मौत का फरिश्ता। ये किस्सा हम सुनेंगे। मेहरबान अली यूट्यूब चैनल पे आया और इन वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। हमने हजरत मूसा और मौत के फरिश्ते के बारे में सुना कि उन्होंने थप्पड़ मारा था मलाइकुल मौत को। उसके अखबार तो हजरत आदम के साथ क्या हुआ होगा ना, लेट्स सी गाइस, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा ये एक्साइटेड कर रहा है कि क्या हुआ होगा इस वीडियो में। सो आप लोग भी एक्साइटेड हो? अगर हो तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना और लाइक जरूर करना वीडियो को। वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और चैनल को जिसे सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे तो यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज गाइस आप लोग सब्सक्राइब करें और जल्दी देखें। जब अल्लाह ने इंसान को खल्क करने का इरादा किया तो कोई भी फरिश्ता जमीन से मिट्टी न ला सका। तो इतने में हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ऐ अल्लाह, ये काम मुझसे ही होना है। तो बस अल्लाह के हुक्म से हजरत इजराइल जमीन को आए और 3 अक़साम की मिट्टी को जमा किया, सुर्ख, सफेद और स्याह। फिर इस मिट्टी को मक्का और ताइफ के दरमियान रखा गया और मुसलसल बारान रहमत बरसती रही। फिर अल्लाह ने इस मिट्टी को अर्श पे बुलाया और हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला तैयार कर दिया और 40 साल तक वो जन्नत में रखा गया। हर फरिश्ता उस मुजस्समे को देखता कि ये मिट्टी का बना हुआ पुतला कैसे चलेगा, कैसे बात करेगा, कैसे जिंदा होगा। 40 साल तक अल्लाह ने इस निशानी को कायम रखा और फिर एक दिन जन्नत के तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि आज मैं अपनी इसमें रूह डालूंगा और जब ऐसा हो तो तमाम फरिश्ते इस आदम को सजदा कर देना। सब फरिश्ते हैरत से पुतले को देख ही रहे थे। इतने में अल्लाह ने इस मिट्टी के मुजस्समे में अपनी रूह डाली तो आदम अलैहिस्सलाम ने छींक ली और तमाम फरिश्ते सजदे में गिर के अल्लाह की तारीफ करने लगे सिवाय इब्लीस के, और वो तकब्बर और हसद कर बैठा। अल्लाह ने उसे अपनी दरबार से निकाल दिया। फिर अल्लाह ने हजरत आदम से बीबी हवा को पैदा किया और इनकी जन्नत में की गई गलती के सबब इनको जमीन पे भेज दिया और ये हुक्म नाफिज किया कि अब जन्नत में वो ही आएगा जो ये साबित करे कि वो हमारा फरमाबरदार है। और यूं इंसानों के लिए दुनिया में इम्तिहानात को रखा गया ताकि हर इंसान इम्तिहान देकर अल्लाह को राजी करके जन्नत तक पहुंच सके। तारीख ने लिखा, जब आदम और बीबी हवा जमीन को आए तो 200 साल तक एक दूसरे से जुदा रहे और अल्लाह से माफी मांगते रहे। बिलाखिर अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल की। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम उन्हें मक्का में जबल अरफात पर छोड़ आए और वो साथ रहने लगे। और फिर अल्लाह ने हजरत आदम को हुक्म दिया कि वो खाना काबा तामीर करें और हजरत जिब्रील और हजरत आदम ने मिलके एक घर का निशान कायम किया जिसको बाद में तामीर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने किया और जिसे आज भी अल्लाह का घर खाना काबा कहते हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब जब अपनी खता को लेके पशेमान होते थे या अल्लाह की इबादत करना चाहते थे तो इस जगह आके अल्लाह का जिक्र करके अल्लाह को राजी किया करते थे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने 960 बरस की जिंदगी पाई जबकि आदम अलैहिस्सलाम की जिंदगी 1000 साल की थी, क्योंकि जब आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में थे तो अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को उनकी तमाम औलाद जिन जिन को नबूवत मिलनी थी उनकी शख्सियत और उनकी उम्र आदम अलैहिस्सलाम के नजदीक वाज़ेह कर दी। आपने जब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की उम्र को 60 साल तक देखा तो अल्लाह से कहने लगे, ऐ अल्लाह, मेरी उम्र के 40 साल मेरे पोते दाऊद को दे दे। तो यूं आपकी दुआ कबूल हो गई। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को 2 फर्जंद अता किए, हाबिल और काबिल। लेकिन शैतान के विस्वसे, हसद और नफरत ने जब काबिल के हाथों से हाबिल को कत्ल करवा दिया तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम अंदर से टूट गए और बार बार अल्लाह की दरबार में दुआ मांगने लगे। तो एक दिन अल्लाह ने जिब्रील अमीन को आदम अलैहिस्सलाम के पास भेजा और फरमाया,
اے آدم اللہ تمہیں ایسا بیٹا دینے والا ہے جس کے نسب سے انبیاء و اولیاء زمین تک پہنچیں گے، اس کا نام شیس رکھنا۔ شیس کا مطلب ہے اللہ کا عطا کیا گیا تحفہ۔ اور یوں اللہ نے آدم کی نسل کو زمین پہ پھیلا دیا۔ جب آدم علیہ السلام کا آخری وقت آیا، آپ نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ میرا جنت کے پھل کھانے کا جی کر رہا ہے۔ آپ کے بیٹے زمین پہ جنت کے پھل ڈھونڈتے رہے کہ اچانک سے ان کو فرشتے ملے اور کہنے لگے اے بنی آدم کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا ہم اپنے بابا آدم کے لیے جنت کے پھل ڈھونڈ رہے ہیں۔ ان فرشتوں نے کہا جاؤ، تمہارے بابا چند دنوں کے مہمان ہیں۔ آپ کے تمام فرزند دوڑتے دوڑتے آپ تک آ پہنچے تو آدم علیہ السلام بستر بیماری پر اللہ کا ذکر کر رہے ہیں۔ بس اتنے میں موت کا فرشتہ آ پہنچا۔ جیسے بی ہوا نے موت کے فرشتے کو دیکھا، حضرت آدم سے لپٹ گئی کہ میں اپنے شوہر کو اپنے سے جدا نہیں کروں گی۔ اللہ کے نبی آدم علیہ السلام نے فرمایا اے ہوا مجھ سے دور ہٹ جا، ایک مرتبہ پہلے بھی تیری وجہ سے جنت سے نکالا گیا ہوں، آج اللہ اور اس کے فرشتے کے درمیان تو حائل نہ بن۔ پھر آپ ان فرشتوں سے مخاطب ہو کے کہنے لگے اے فرشتہ موت کیا بھول تو نہیں گئے؟ میں نے اللہ سے سنا تھا میری عمر 1000 سال کی ہے اور ابھی تو مجھے 960 سال ہوئے ہیں۔ تو ملک الموت نے کہا اے اللہ کے نبی آدم آپ نے خود ہی فرمایا تھا کہ آپ کی زندگی کے 40 سال آپ کے پوتے داؤد علیہ السلام کو دیے جائیں۔ بس آدم علیہ السلام کی روح قبض کی گئی، آپ کو غسل فرشتوں نے دیا اور جنت کی خوشبو آپ کے جسم مبارک کو لگائی گئی۔ پھر آپ کی جنازہ نماز فرشتوں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پیچھے ادا کی اور زمین کھود کر آپ کی تدفین کی، اور تمام انسانوں کے نزدیک اللہ کا یہ حکم نافذ کیا کہ جب بھی کسی کا انتقال ہو تو ان کے جسم کو ایسے ہی تدفین کرنا۔ آج بھی ان فرشتوں کی سنت پہ اہل ایمان عمل کر کے اپنے بزرگوں کی تدفین کرتے ہیں۔ آپ کی قبر مبارک کی جگہ کو لے کے اختلافات ہیں، کچھ مورخین کے نزدیک آپ کی جائے تدفین سری لنکا، تو کچھ کے نزدیک جبل ابی قبیس، تو کچھ کے نزدیک عراق، اور کچھ کے نزدیک مسجد خریف کے صحن یا اندر۔ بعض روایتوں میں یہ بھی ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کا روح قبض کرنے کے لیے فرشتہ موت آ پہنچا تو آپ نے اپنے بیٹے جس کو آپ نے اپنا جانشین بنایا تھا حضرت شیس علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اے میرے جانشین، میں نے اللہ سے سنا تھا کہ ان قریب اس زمین پہ ایک بہت بڑا طوفان آئے گا، اگر تم اس وقت تک موجود رہو تو میرے جسم کو اس کشتی نوح میں سوار کرنا جو نجات کا وسیلہ ہے، اور اگر تم اس وقت تک نہ پہنچو تو اپنی اولاد سے وصیت کرنا کہ میرے جسم کو کشتی نوح میں سوار کرے۔ تاریخ نے لکھا جب طوفان نوح آیا تو حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی کشتی میں حضرت آدم اور بی بی حوا کے جسم مبارک کو اپنی کشتی میں سوار کیا اور بیت المقدس یا عراق میں اس جگہ تدفین کیا جہاں انہوں نے اپنی ہی قبر بنائی، اور بیچ میں ایک قبر کھود کے اپنی تحریر چھوڑ دی۔ اور جب امام علی علیہ السلام نے شہادت پائی تو انہوں نے وصیت کی میرے جنازے کو اونٹ پہ رکھ کے حسن و حسین پیچھے چلتے رہنا، جہاں اونٹ رکے گا وہاں ایک چمکیلا پتھر ہوگا، اس کو ہٹانا تو میری قبر بنی ہوگی۔ جب امام حسن و حسین اس جگہ پہنچے جہاں اونٹ رکا، اس چمکیلے پتھر کو ہٹایا تو ایک طرف حضرت آدم علیہ السلام کی قبر بنی تھی، دوسرے طرف حضرت نوح علیہ السلام کی قبر بنی تھی، اور بیچ میں ایک قبر کھدی ہوئی تھی اور اس میں تحریر تھا کہ یہ قبر نوح علیہ السلام نے اپنے ہاتھوں سے وقت کے امام اور رسول اللہ کے وسیع علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے لیے بنائی ہے۔ آج بھی ان مقدس مزارات کی زیارت کے لیے لاکھوں لوگ عراق آتے ہیں اور زیارت کر کے اپنا ایمان تازہ کرتے ہیں، اپنا ایمان تازہ کرتے ہیں۔ تو یہ تھی ویڈیو حضرت آدم اور موت کے فرشتے کا واقعہ، بہت ہی ایک پیارا اور خوبصورت سا واقعہ۔ اچھا ایک بات تھی جو ہم اکثر سنتے رہتے ہیں زندگی میں کہ انسان مٹی سے پیدا ہوا ہے، انسان مٹی سے پیدا ہوا، مٹی کا پتلا ہے۔ سو آج وہ چیز میرے کو تو کلیئر ہو گئی ہے، اگر یہ چیز ہے، کیونکہ حضرت آدم ایسا مانا جاتا ہے کہ پہلے انسان تھے جنہوں نے دنیا پہ قدم رکھا تھا،
और उनको मिट्टी से बनाया गया था 40 साल के लिए, उनको ऐसे बनाया गया, उसमें उसके बाद अल्लाह ने उनमें रूह डाली थी, है ना। सो ये था एक वो कैसे हो गया कि उन्होंने मतलब आके क्या किया होगा धरती पे, कैसे वो भी वो अकेले, रहे होंगे? क्योंकि अलग अलग थे बीवी हवा और वो। सो फिर 200 साल बाद वो दोनों मिले, उसके बाद फिर आगे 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 पीढ़ियाँ बनती गई और हम भी वैसे ही आए हैं ना जी। उनके थ्रू ही। सो ये थी, बाकी क्या ही बोले, स्पीचलेस हो गई इस वीडियो के सुनने के बाद। और फिर बाकी वो भी जिक्र भी आ गया हजरत अली वाला, वो हम शायद सुन भी चुके हैं पहले, है ना, कि हजरत नूह ने खुद बाकी ये याद सुना कि उन्होंने कहा था कि हजरत आदम ने कि मेरे को उस किश्ती में ज़रूर बिठाना, है ना। हजरत नूह ने फिर बिठाया उनको उस किश्ती में, और अपने साथ ही जहाँ पे उनकी कब्र मुबारक है वहीं पे है। और फिर हजरत नूह ने अली के लिए भी बना के रखी थी, उनको पता था कि कैसे कैसे कौन कौन आएगा और कौन कौन क्या करेगा आगे जाके, है ना। तो ये था वाक्य बहुत ही प्यारा और बहुत ही कमाल का। ऐसे ही वाक्य और सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और अपना एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट जरूर दें और अपने सजेशंस वीडियो में देते रहें। सो गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।